वेलकम बैक नाजरीन। यहाँ पर हम हैं जो वर्ल्ड साइकेट्रिक एसोसिएशन की कांग्रेस हो रही है यहाँ पर पाकिस्तान साइकेट्रिक सोसाइटी के तवज्जुह से, उसमें हम डिफरेंट जो मेंटल हेल्थ एक्सपर्ट्स हैं उनसे ज़हनी सेहत के मसाइल और ज़हनी सेहत की ज़रूरियात और जो डेवलपमेंट्स हैं उनके ऊपर बात कर रहे थे। तो प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। चलते हैं हम अपने अगले मेहमान की तरफ। नाजरीन हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर नासिर सईद खान। डॉक्टर साहब से हम जानते हैं, सर हमें थोड़ा सा बताइए कि जितनी ज़्यादा कांग्रेसेस हो रही हैं और बहुत ज़्यादा एक्टिविटीज़ हो रही हैं रिगार्डिंग द डेवलपमेंट एंड अवेयरनेस ऑफ मेंटल हेल्थ, तो कितना इम्पैक्ट आता है हमारे मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल्स के ऊपर, कैपेबिलिटी बिल्डिंग के ऊपर और जनरल पब्लिक के ऊपर? ये कांग्रेसेस का मकसद, बुनियादी मकसद ये होता है कि जो भी हमारे पाकिस्तान के मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं, जिनमें साइकाइट्रिस्ट हैं, साइकोलॉजिस्ट हैं, सोशल वर्कर्स हैं, ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट हैं, इन सारों को जो भी नॉलेज दुनिया में अपडेट हो रहा है, साइंटिफिक नॉलेज, उससे एक्सपोजर मिले, ताकि जो चीज़ें वेस्ट में हो रही हैं, अमेरिका, कनाडा, यूके में, वो चीज़ें यहाँ पे भी हम कोशिश करें कि हम उन पे अमल दरामद करा सकें। नॉलेज वाइज हमारे साइकाइट्रिस्ट और साइकोलॉजिस्ट माशाल्लाह दुनिया में compete करते हैं, बेस्ट पॉसिबल मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में कुछ और मसाइल हैं जिनकी वजह से हमें उस तरह से प्रमोशन नहीं मिलती। अच्छा डॉक्टर साहब, हम इतना ज़्यादा पीपीएस के प्लेटफॉर्म से बहुत ज़्यादा आपने भी काम किया, अभी भी आप कर रहे हैं, गाहे बगाहे आप जो है डिफरेंट स्पीकर्स को लेके आते हैं, एक्सपीरियंस शेयरिंग करते हैं। ये दो एस्पेक्ट है मेंटल हेल्थ के। एक एस्पेक्ट है कि जो कैपेबिलिटी बिल्डिंग है, जहाँ जीपीज़ के प्रोग्राम्स हो रहे हैं, उनको एजुकेट किया जा रहा है कि स्क्रीन आउट करना है अपने डिप्रेशन को, एंग्जाइटी को, बट व्हेन इट कम्स टू द अवेयरनेस एंड स्टिग्मा, तो उसके हवाले से क्या मैसेज देना चाहेंगे आप जनरल पब्लिक को भी और पॉलिसी मेकर्स को भी? मैं दो सवाल एक ही सवाल में समो लेता हूँ क्योंकि वक्त की सर कमी है। देखें, जनरल पब्लिक के लिए ये तो हमारी कौम अनफॉर्चुनेटली जो स्टिग्मा एसोसिएटेड है कि जी मेरा दिमाग ख़राब है, मैं कोई पागल हाँ, मैंने इलाज की ज़रूरत है, ये चीज़ें हमारे यहाँ कॉमन हैं। अनफॉर्चुनेटली इसकी वजह से लोग साइकाइट्रिस्ट या मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल्स के पास नहीं आते। वो सिर्फ एक ही तरीके से दूर हो सकती है और वो है एजुकेशन। जब तक अवेयरनेस और एजुकेशन जनरल पब्लिक में नहीं होगी कि ये कौन से मसाइल हैं, इनका तदारक कैसे हो सकता है, इनसे बचाव कैसे हो सकता है, इनका आने वाले वक्तों में हम क्या कर सकते हैं कि लोगों को जहनी परेशानियाँ ना दरकार पेश आएँ, तो उसके लिए अवेयरनेस इज़ द कैंपेन। अब उसमें पीपीएस भी और बाकी सारे भी हम कोशिश कर रहे हैं कि फैमिली डॉक्टर्स को ट्रेन करें, जो लेडी हेल्थ वर्कर्स हैं उनको ट्रेन करें, जो नर्सेज हैं उनको ट्रेन करें। वो सारी चीज़ें तो अपनी जगह हम लोग कोशिश कर रहे हैं और चल रही हैं। प्रॉब्लम आती है गवर्नमेंट के लेवल पे कि गवर्नमेंट के लेवल पे क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए और क्या नहीं हो रही। जैसे डिस्ट्रिक्ट हस्पतालों में साइकाइट्रिस्ट की वैकेंसीज़ खाली पड़ी हुई हैं, वहाँ पे पोस्टिंग्स नहीं होती। डिस्ट्रिक्ट अस्पतालों को छोड़ दें, इवन लाहौर के जो बड़े अस्पताल हैं, आप मेयो अस्पताल, सर्विस अस्पताल, जिना अस्पताल, यहाँ पे बेशुमार साइकाइट्रिस्ट की पोस्ट खाली पड़ी हुई हैं, लेकिन क्योंकि पब्लिक सर्विस कमीशन के इम्तिहान नहीं होते, नए साइकाइट्रिस्ट भर्ती नहीं होते, और जो एडहॉक पे सीटें मिलती हैं साइकाइट्रिस्ट से अदम एतमाद का शिकार रहते हैं, करें ना करें। प्राइवेट में तनख्वाह अच्छी मिल रही है, सिक्योरिटी है, सेफ्टी है, वहाँ चले जाते हैं, और कुछ लोग मुल्क से बाहर चले जाते हैं। बल्कि रादर मैं ये क्यों कहूँ कि कुछ चले जाते हैं, मेजॉरिटी मुल्क से बाहर चले जाते हैं। छोटी सी मिसाल इस तरह दूँ कि कनाडा में एक साइकाइट्रिस्ट 5 से 10 हज़ार लोगों के ऊपर तैनात होता है, और पाकिस्तान में एक साइकाइट्रिस्ट तकरीबन 2 से 5 मिलियन अफराद के लिए होता है। ये एक बहुत बड़ा नंबर है, बहुत थोड़ी मिकदार है यहाँ साइकाइट्रिस्ट की, मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल्स की, और अभी बहुत गैप है जिसको फिल अप करना है। हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अरफान पेशावर से। डॉक्टर साहब से हम जानना चाह रहे हैं, क्योंकि एक कांग्रेस अभी हुई है जो थीम के साथ कांग्रेसेस हो रही हैं वर्ल्ड साइकेट्रिक एसोसिएशन की, अगली जो कांग्रेस है वो डॉक्टर साहब पेशावर में करने जा रहे हैं। तो सर आप हमें थोड़ा सा बताएं कि उस कांग्रेस का एजेंडा क्या होगा, वहाँ पार्टिसिपेंट्स कौन से होंगे, वहाँ स्पीकर्स कौन कौन से होंगे, और टॉपिक्स कौन से सर आप डिस्कस करेंगे वहाँ? बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच फॉर गिविंग दिस अपॉर्चुनिटी। बुनियादी तौर पर हमारा ख्याल ये है कि जो मेंटल हेल्थ है इसको इन जनरल हेल्थ के कॉन्टेक्स्ट में देखना ज़रूरी है। जैसे कि हम समझते हैं कि देयर इज़ नो हेल्थ विदाउट मेंटल हेल्थ। सो अब अगर ये बात है तो हमारा ख्याल ये होना चाहिए कि जो दुनिया में हेल्थ को बुनियादी तौर पर देखा जाता है वो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के कॉन्टेक्स्ट में देखा जाता है। सो हमने इसके लिए ये सोचा कि अगर हम उनके साथ एक पेज पे लाइजॉन बना के नहीं चलेंगे तो मामला अच्छे से नहीं चलेगा। सो हम जो कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं वो बुनियादी तौर पर इस थीम के साथ है कि मेंटल हेल्थ एंड इट्स रोल इन सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स।
جو سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز جو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے پہلے ملینیم ڈیولپمنٹ گولز دیے تھے اور اس کے بعد اب آ کے انہوں نے اس کو سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کہا ہے، ہمارا آئیڈیا یہ ہے کہ ہم اس کو فوکس کریں، اور اس کو فوکس کرتے ہوئے ہمارا خیال یہ ہے کہ کون سے ایسے ایریاز ہیں جو ہمارے کانٹیکس میں زیادہ ضروری ہیں۔ ان میں جن ایریاز میں ہمارا انٹرسٹ بن رہا ہے وہ ایک ہے کلچر، ہم یہ سمجھتے ہیں کلچر سیکیٹری، ایبسلیوٹلی، کہ کلچرل سائیکیٹری ایک بہت ہی اہم ایسپیکٹ ہے جس کو ہمیں فوکس کرنا ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں پروفیسر ڈاکٹر اقبال آفریدی صاحب، آپ سابق صدر ہیں پاکستان سائیکیٹرک سوسائٹی کے اور ڈین ہیں کالج آف فزیشین سرجن کے سائیکیٹری میں۔ تو ڈاکٹر صاحب سے ہم جاننا چاہیں گے سر، جو کرنٹ سچویشن ہے پاکستان میں مینٹل ہیلتھ کی اور گورنمنٹ کی جو کنٹریبیوشن ہے اور جو مینٹل ہیلتھ کے ساتھ اسٹگما، یہ تین آسپیکٹس ہیں، تو کس چیز کے اوپر بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے سر؟ سب سے پہلے تو لوگوں کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ذہنی صحت سب کے لیے ضروری ہے، اور نفسیات اور طب نفسیات صرف یہی نہیں بتاتا کہ بیماریوں کا علاج کیسے کیا جائے، بلکہ کس طرح سے رہا جائے، نیند کی کیسے کی جائے، گفتگو کیسے کی جائے، پڑھائی کیسے کی جائے، اپنی ترقی کیسے کی جائے، آپس کے تعلقات کیسے ٹھیک کی جائیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر مینٹل ہیلتھ کو ڈیفائن کریں، WHO نے تو بڑی اچھی ڈیفینیشن بنائی جب صحت کو ڈیفائن کر رہے تھے کہ یہ کسی محض کسی بیماری کی عدم موجودگی کا نام نہیں، بلکہ جسمانی، نفسیاتی اور سماجی آسودگی یعنی خوشحالی کا نام ہے۔ دیر از نو ہیلتھ وداؤٹ مینٹل ہیلتھ۔ لیکن جب مینٹل ہیلتھ کو ڈیفائن کیا گیا تو ورلڈ فیڈریشن آف مینٹل نے بڑے جامع قسم کی ڈیفینیشن بنائی ہے، جس کے 4 حصے ہیں کہ ذہنی کیفیت ایسے حالات کا نام ہے جس میں انسان کو اپنی صلاحیتوں کا اندازہ ہو، روزمرہ کے مسائل سے نمبر آزما ہونے کی صلاحیت رکھتا ہو، مفید اور ثمر مند کام کرے اور اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے معاشرے میں ایک فعال کردار ادا کرے۔ دیٹ مینس if somebody is not contributing to his community and country, he is not healthy. So therefore اگر ہم نے ذہنی صحت کو فروغ کیا، کام کو لوگ انجوائے کریں گے، ایک دوسرے کا خیال رکھیں گے، ساس بہو کا جھگڑا نہیں ہوگا، پڑوسیوں کے تعلقات اچھے ہوں گے تو عدالتوں کا کام کم ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر ڈرائیور اچھی طرح دیکھے کہ میں کتنی پرسکون آرام دہ ڈرائیونگ کر سکتا ہوں تو ایکسیڈنٹ نہیں ہوں گے، تو اسپتالوں کا پر جو بوجھ ہے نیورو سرجری کا، آرتھوپیڈک کا، کم ہو جائے گا۔ بالکل، ہمارے ساتھ موجود ہیں ورلڈ سائیکیٹرک ایسوسیشن کے پریزیڈنٹ پروفیسر ڈاکٹر افضل جاوید صاحب۔ مجھے امید ہے کہ یہ ورلڈ سائیکیٹرک ایسوسیشن کی جو کانگریس ہو رہی ہے، اس سے ذہنی صحت کے بارے میں مزید آگہی پیدا ہوگی۔ ہمارا سب سے بڑا مقصد اس سٹگما کو دور کرنا ہے جو کہ ابھی تک سوسائٹی میں مینٹل اور ذہنی صحت کے بارے میں موجود ہے، اور خاص طور پر اس کانگریس کا جو ٹاپک اور تھیم ہے وہ ہے پبلک مینٹل ہیلتھ، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ ذہنی صحت کے لیے جہاں دوائیوں سے علاج کی ضرورت ہے، اتنی ہی ضرورت ہے کہ ہم ان ذہنی امراض کی پریونشن اور ان کی ایک بہتر پروموشن کے لیے مینٹل ہیلتھ کے لیے ہم کام کر سکیں۔ تو یہاں پہ اس کانگریس میں جو بہت سارے مقالے پڑھے جا رہے ہیں وہ اسی ٹاپک کے اوپر ہیں کہ ہم پریونشن اور پروموشن جو ہے ان 2 ایریاز کو کس طریقے سے کور کر سکیں۔ تھینک یو سر۔ ایک تو ہم بات کرتے ہیں سر پروموشن آف مینٹل ہیلتھ، اور جو ہم سٹگما کو ریموو کرنے کی بات کرتے ہیں، یہ تو ایک آسپیکٹ ہے جو کہ بہت ضروری ہے، کیونکہ جب تک پیشنٹ اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کرے گا، ایکسیپٹ کر کے سائیکیٹرسٹ کے پاس جائے گا نہیں، تب تک آپ کو پتہ ہے کہ یہ والا جو سٹگما اور یہ چیزیں دور نہیں ہوں گی۔ اب ایک دوسرا آسپیکٹ ہے جو کہ ٹریننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کا ایک آسپیکٹ ہے، جس پہ ہم ہمیشہ سے بات کرتے ہوتے ہیں، کوآرڈینیشن ہے PPS کی اور ورلڈ سائیکیٹرک ایسوسیشن کی، اور ہمارے لیے ناظرین یہ بہت ہی فخر کی بات ہے کہ جو ورلڈ سائیکیٹرک ایسوسیشن ہے اس کے جو پریزیڈنٹ ہیں وہ ہمارے ایک پاکستانی استاد بھی ہیں، بلکہ میں تو کہوں گا استاذی الاستاذ کا لفظ میں تو استعمال کروں گا۔ تو سر کتنا ایک یہ جو کوآرڈینیشن ہے اس چیز کو بوسٹ اپ کرتی ہے وین اٹ کمز ٹو دی ٹریننگ اینڈ ڈیولپمنٹ آف دی ہیلتھ کیئر پروفیشنل آن مینٹل ہیلتھ؟ اس کی سب سے بڑی مثال یہ کانگریس ہے جو ہم یہاں پہ کر رہے ہیں۔ کانگریس شروع ہونے سے پہلے 1 ہفتے میں ہم نے یہاں پہ 17 ورکشاپس کی ہیں، اور وہ مختلف ٹاپکس کے اوپر تھی، جس میں ہم نے نہ صرف ڈاکٹروں کو بلایا بلکہ ہم نے سائیکالوجسٹ کو، سوشل ورکر کو اور مینٹل ہیلتھ پروفیشنلز کو، اور ان کا مقصد صرف یہی تھا کہ ہم ان کو سینسٹائز کر سکیں کہ جو ذہنی صحت ہے اس کی آگہی کے لیے، اس کی ریکگنیشن کے لیے، اس کی علاج معالجے کے لیے ہم کیا رول ادا کر سکتے ہیں۔ اور یہ آپ نے بالکل صحیح کہا ہے کہ جب تک ہم ٹیچنگ اور ٹریننگ کے اوپر توجہ نہیں کریں گے، اس وقت تک ہمارے جو ہیلتھ پروفیشنلز ہیں وہ اس قابل نہیں ہوں گے کہ وہ لوگوں کی مدد کر سکیں۔ ناظرین، ہم بات کر رہے تھے ورلڈ سائیکیٹرک ایسوسیشن کے زیر اہتمام ہونے والی پبلک
मेंटल हेल्थ एंड एसोसिएट अपॉर्चुनिटीज़ की कांग्रेस में डिफरेंट जो हेल्थ केयर एक्सपर्ट्स हैं उनके साथ। यहाँ पर हमें एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होते हैं।